दोस्तों, इस्लाम के इतिहास में कई ताकतवर और बहादुर योद्धा आए जिन्होंने इस्लाम की बहुत सी बड़ी बड़ी जंगों में कुर्बानियां दी। इसी तरह इस्लाम के इतिहास के पन्नों में बहादुरी का एक ऐसा नाम भी दर्ज है जिन्होंने इस्लाम की बहुत सी जंगों में बहादुरी से काफिरों को कत्ल किया था, जिन्हें असदुर रसूल यानी नबी का शेर कहा जाता है, जिनका नाम है हजरत हमजा बिन अब्दुल मुतल्लिब रजी अल्लाह ताला अन्हु। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कैसे कबूल किया, उनकी शहादत कैसे हुई। दोस्तों, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा की नमाज जनाजा 70 मरतबा पढ़ाई थी। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 70 मरतबा क्यों पढ़ाई गई, इस जानकारी को जानने के लिए आपको यह वीडियो आखिर तक देखना होगा। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद का नाम हजरत अब्दुल मुतल्लिब और वालदा का नाम हाला बिनत वुहैब है। हाला बिनत वुहैब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हजरत आमिना की चचाजाद बहन है। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा और रजाई भाई हैं। वो इसलिए कि अबू लहब की बांदी सुवैबा ने दोनों को दूध पिलाया था। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 साल बड़े थे। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम कबूल करने का एक बड़ा ही दिलचस्प वाक़या है। उनका इस्लाम कबूल करना इस्लाम में बहुत ही इम्पोर्टेंट स्थान है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ही मोहब्बत रखते थे। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को शिकार करना बेहद पसंद था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु डेली शिकार पर जाया करते थे। एक मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा और मारवा के पहाड़ियों के दरमियान एक चट्टान पर बैठे हुए थे। उसी दौरान वहां अबू जहल पहुंचा, जिसका असली नाम अम्र बिन हिशाम मखजूमी है। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने पैगाम को फैलाने से बाज क्यों नहीं आते। उस बयान के बाद अबू जहल ने बेइंतहा बदतमीजी और बुरा भला कहना शुरू कर दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से अबू जहल की बातों को सुनते रहे और बर्दाश्त करते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। इसके बाद अबू जहल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थरों से हमला किया। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु का घर उस जगह से बिल्कुल करीब था। अब्दुल्लाह बिन जुदान की बांदी सफ़ा के पास अपने मकान से अबू जहल की सारी बातें सुन रही थी। उस बांदी ने सारा वाक़या अपनी आंखों से देखा कि किस तरह बदतमीजी से अबू जहल ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहा और उन पर पत्थर फेंका। शाम के वक्त जब हजरत हमजा शिकार से वापस लौटे, तब उस बांदी ने हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को वो सारा वाक़या बताया जो अबू जहल ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया था। वो सारा वाक़या सुनने के बाद हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु गुस्से में आग बबूला हो गए और अपनी तीर कमान लेकर अबू जहल को ढूंढने निकले। अबू जहल उस वक्त काबा में कुरैशी मुखियाओं को अपनी जाहिलाना हरकत को बता रहा था। तभी वहाँ हजरत हमजा पहुँचे और उन्होंने अपनी कमान अबू जहल के सिर पर दे मारा, जिससे उसका सर फट गया और वो जख्मी हो गया। बनी मखजूम के लोग अबू जहल की हिमायत में खड़े हो गए और हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछने लगे कि क्या तुमने भी अपना दीन छोड़ दिया है। तो आपने जवाब दिया और कहा कि अब मैंने हक को पहचान लिया है, इसलिए अब मुझे हक को कबूल करने से कौन रोक सकता है। तब अबू जहल के लोग हजरत हमजा की ओर बढ़े। तब अबू जहल ने लोगों से कहा कि इन्हें कुछ ना कहो, सारी गलती मेरी है। हजरत हमजा ने गुस्से में आके इस्लाम कबूल करने की तो बात कह डाली, पर उस वक्त तक हजरत हमजा ने इस्लाम कबूल नहीं किया था। उसकी एक बड़ी वजह यह थी कि उनका शुमार कुरैश के सरदारों में होता था और वो भी कबीले में अपने मुकाम की वजह से इस्लाम कबूल करने पर आमादा नहीं थे। हालांकि हजरत हमजा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा मानते थे। अबू जहल को जख्मी करने के बाद हजरत हमजा दारिल अकराम में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और वो सारा वाक़या बताया। तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे चचा, अगर आप इस्लाम अपना ले तो मुझे सबसे ज़्यादा खुशी होगी। तब आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कलमा पढ़ा और फ़ौरन ईमान ले आए। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु बहुत बहादुर थे। आपके मुसलमान होने से इस्लाम को नई ताकत मिली। 1 हिजरी 622 ईस्वी में आप रजी अल्लाह ताला अन्हु हिजरत करके मदीना आ गए। हिजरत के 7 महीने बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर आप 30 से 40 मुसलमानों के गिरोह के साथ जुहायना इलाके में अल ऐस के समुंदर के किनारे पर अबू जहल की सरदारी में शाम से आ रहे 300 काफिरों के गिरोह का मुकाबला करने के लिए पहुंचे। मगर माजिदी बिन अम्र अल जुहानी दोनों ही गिरोह के दोस्त थे। उनके समझाने पर दोनों ही गिरोह ने जंग नहीं की और हजरत हमजा मुसलमानों को लेकर मदीना वापस आ गए। जंग बदर इस्लाम की पहली जंग थी। यह जंग 17 रमजान 2 हिजरी के मुताबिक 6 जनवरी 624 ईस्वी में हुआ था। यह जंग मुसलमानों और कुफ़ार कुरैश के बीच हुआ था। जंग बदर में मुसलमानों की गिनती 313 थी और कुरैश की गिनती 1000 थी। इस जंग में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा, हजरत अली और उबैदा इब्न हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हु को मक्का के काफिरों के मुकाबले में भेजा।
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شائبہ کو قتل کیا اور حضرت عبیدہ کے زخمی ہونے کے بعد ولید ابن عتبہ کو بھی قتل کیا۔ جنگ بدر میں حضرت حمزہ بہت بہادری سے لڑے اور بہت سے کافروں کو قتل کیا۔ اس کے بعد 10 شوال 2 ہجری 624 عیسوی کو مدینہ میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو قیقنہ کے خلاف جنگ میں بھی شامل ہوئے۔ 3 ہجری جنگ احد میں جنگ شروع ہونے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 30 تیرانداز صحابہ کو ایک پہاڑی پر ٹھہر کر نگرانی کرنے کے لیے فرمایا اور فرمایا کہ حالات کیسے بھی ہو، چاہے جیت ملے یا ناکامی ملے، جب تک میرا حکم نہ ہو تم لوگ وہاں سے ہٹنا نہیں۔ جب جنگ شروع ہوئی اور کچھ وقت کے بعد کفار مسلمانوں کا مقابلہ نہ کر سکے اور وہ میدان چھوڑ کر بھاگنے لگے، تب پہاڑی پر ٹھہرے ہوئے ان صحابہ نے سوچا کہ اب تو مسلمانوں کو فتح ملنے والی ہے، اس لیے اب ہمیں بھی نیچے جا کر مدد کرنی چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں بہت روکا اور کہا جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہ ہو ہمیں نیچے نہیں جانا چاہیے، مگر وہ نہیں مانے اور پہاڑی پر سے نیچے آ گئے۔ کافروں کے سردار خالد بن ولید نے جب موقع دیکھا تو اپنے گھڑ سوار ساتھیوں کے ساتھ مسلمانوں پر پیچھے سے حملہ کیا اور بازی پلٹ گئی اور مسلمانوں کو اپنی حفاظت کے لیے بھاگنا پڑا۔ جب کفار لوگ مسلمانوں پر بھاری پڑنے لگے تب حضرت حمزہ، حضرت علی، حضرت سعد ابی وقاص، حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت ہی بہادری سے کافروں کا مقابلہ کیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بہادری سے لڑتے ہوئے دونوں ہاتھوں میں تلوار کے ساتھ کافروں کا مقابلہ کرتے رہے اور کسی کو آگے نہیں آنے دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 31 کافروں کو قتل کیا تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سامنے آ کر مقابلہ کرنے کی ہمت کسی بھی کافر میں نہیں تھی۔ ایک حبشی غلام جس کا نام وحش بن حرب تھا، اس نے ایک پیڑ کے پیچھے چھپ کر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیزہ مارا، جس سے آپ شہید ہو گئے۔ وحشی کا آقا زبیر بن مطمئم تھا، جس کا چاچا تئیمہ بن عدی جنگ بدر میں حضرت حمزہ کے ہاتھوں قتل ہوا تھا، جس کا بدلہ لینے کے لیے زبیر نے وحشی سے وعدہ کیا تھا کہ اگر وہ حضرت حمزہ کو قتل کر دے گا تو وہ اسے آزاد کر دے گا۔ ایک روایت کے مطابق حبشی کو حضرت حمزہ کو قتل کرنے کے لیے ابو سفیان کی بیوی ہند بن عتبہ نے کہا تھا۔ ہو سکتا ہے زبیر بن مطعم اور ہند بن عتبہ دونوں نے مل کر وحشی کو حضرت حمزہ کو شہید کرنے کا کام سونپا ہو۔ جنگ احد کے بعد وحشی بعد میں اسلام لے آیا اور انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمہ کذاب کو قتل کیا تھا۔ جنگ احد ختم ہونے کے بعد جب حضرت حمزہ کو تلاش کیا تو ان کا پیٹ چاک اور ناک کان کٹے ہوئے پایا۔ حضرت حمزہ کو شہید کرنے کے بعد کافروں نے انہیں مسلح کیا۔ ہند بن عتبہ نے اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے کے لیے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ نکال کر چبایا اور ناک کان کا ہار بنا کر پہن لیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کی لاش کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں نم ہو گئیں اور آپ کافی بھاوک ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر خدا نے مجھے قریش پر کسی جگہ غلبہ عطا فرمایا تو میں ان کے 30 آدمیوں کو مسلح کروں گا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سید الشہداء اور اسد الرسول کا ٹائٹل دیا، جس کا مطلب ہے تمام شہداء کے سردار اور رسول اللہ کا شیر۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 15 شوال 3 ہجری کے مطابق 23 مارچ 625 عیسوی کو ہوا۔ حضرت حمزہ کی شہادت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی غمگین ہو گئے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد میں شہید ہوئے مسلمانوں کی نماز جنازہ پڑھائی تو ہر شہید کی نماز جنازہ کے ساتھ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ اس لحاظ سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ 70 مرتبہ ادا کی گئی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت رکھتے تھے۔ اسی کے ساتھ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور ایسے ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔